मंदोखेल साहब ये बताइएगा कि बहुत से अदवार चल चुके हैं PMLN के साथ बातचीत के, लेकिन अभी तक कोई मुस्बत नताइज देखने में नहीं आ रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त डेडलॉक के ऊपर खड़ी है? क्या आईनी नशिस्तें नहीं मिल रही या फिर वहां से बज़िद हैं कि आपको काबीना का हिस्सा भी बनना चाहिए? आईनी नशिस्तें लेना तो बात की बात है, मगर उसका इंतखाब लड़ना तो हमारा और बाकी पार्टियों का भी एक आईनी हक है कि हम सदर पाकिस्तान का इलेक्शन लड़े, स्पीकर का लड़े, सेनेट के चेयरमैन का लड़े या कोई भी और उहदा हो उसके लिए हम लड़े, ये तो हमारा हक है। अब वो रह गई है जहाँ तक जो डेडलॉक है, और डेडलॉक मुझे नहीं समझ में आ रहे थे कि एक तरफ नून लीग बातें कर रही है, एहतियात की बातें कर रही है हुकूमत के साथ मिलाप की, और दूसरी तरफ हनीफ अब्बासी और ख्वाजा आसिफ जैसे लोग जो ना वो कीचड़ उछाल रहे। तो ये मैं समझ रहा हूँ कि इनके अपने सफ़ों में जो ना वो ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो इस मुज़ाकरात को नाकाम करने की कोशिश करेंगे। तो अगर वो कोशिश कर रहे हैं तो मुस्लिम लीग नून साफ साफ कह देना कि भाई वो खुद लड़े, हम तो कह रहे लड़ो, आप करो इलेक्शन का, अपना हुकूमत करो आपको, क्योंकि पीपल्स पार्टी की पोजीशन ऐसी है कि पीपल्स पार्टी को अगर हम दोनों बड़े जो पार्टी जो ज्यादा सीट लिए है PTI की या नून लीग की, अगर हम दोनों को सपोर्ट नहीं करें तो ये असेंबली कहाँ खड़ी होगी? 29 फरवरी लास्ट डेट है असेंबली की। अगर असेंबली का इजलास नहीं बुलाया गया तो वैसे ही ये ऑटोमेटिकली ये खत्म हो जाएगी। जब असेंबली खत्म हो जाएगी, हुकूमत खत्म हो जाएगी, तो हुकूमत कहाँ से बनाएंगे? तो पीपल्स पार्टी का तो ये कोशिश है कि इस सिस्टम को चलने दें, जमहूरियत को चलने दे और इन असम्बली को चलने दे। और माजी में पीपल्स पार्टी का एक रिकॉर्ड है जो तारीख में पहली मरतबा आसिफ अली जरदारी साहब के वक्त में असम्बली ने 5 साल पूरे किए, और उसके बाद जाके अगले 5 साल नवाज शरीफ साहब को पूरे करने दिए, और तीसरा जो लास्ट टेन्योर था वो भी पूरे कर रहे थे, मगर शहबाज शरीफ साहब ने 2 दिन पहले असेंबली तोड़ के उस रिकॉर्ड को भी तोड़ दिए, वरना पीपल्स पार्टी तो इसकी हक में थी। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी के पास कोई चारा नहीं है। मगर हाँ, एक बात ये भी जरूर है जो हमारे मुज़ाकरात का एक वो है कि हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आप क्या पॉलिसी अपनाओगे? जैसा माजी में मजदूर कश पॉलिसी थी मुस्लिम लीग नून की, जिस कमेटी को मैं हेड करा था, कौमी असम्बली का मुलाजिमीन कमेटी को, जहाँ मुस्लिम लीग नून ने रवैया रखा, जहाँ उनके मिनिस्टरों ने अपने अफसरान को, ब्यूरोक्रेटी को मना किया है कि मंदोखेल की कमेटी भी कोई नहीं जाए। तो अगर फिर भी नचकारी के हवाले से जो वो अपने पर तोल रहे तो इस टाइप की जो इक़दामात है तो वो तो हम जरूर उनके साथ बात करेंगे। फिर आपको याद होगा पिछले बजट में भी जो 25 से 32 हज़ार हुआ, वो भी आसिफ अली जरदारी साहब की पीपल्स पार्टी की जो मुदाखलत से वो बढ़े। तो ये सारी चीजें तो नून लीग के साथ तय करनी है। ऐसा तो नहीं है कि हम उसको वोट दे, वज़ीर-ए-आज़म दे और वो पूरे पाकिस्तान को बेच। निजकारी की मुखालिफत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बबांगे दोहल कर रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून निजकारी की हामी है। अगर आप इस वक्त मौजूदा सूरत हाल देखें तो तमाम प्लान बड़े बड़े जो खसारे में चल रहे हैं इदारे, उनकी निजकारी के हवाले से है। अगर ये हुकूमत मिल के बनती है तो फिर निजकारी के मामले के ऊपर किसकी बात मानी जाएगी? उनकी जिनकी अक्सरियत है या उनकी जो अकलियत में होंगे? देखिए, हमारे बगैर तो नून लीग अपना हुकूमत बना नहीं सकती, ये तो सबको पता है। और जब पता है तो हम कोई वजारत नहीं मांग रहे, हम ये कह रहे हैं कि जो रोजगार पीपल्स पार्टी देती आ रही है और मुलाजमीन के हुकूक के लिए सबसे बड़ी जो पार्टी नंबरदार है, वो सबको पता है पीपल्स पार्टी है। तो हम तो उसके ऊपर कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे। आपको याद होगा पिछली हुकूमत में नजकारी का वजीर हमारा अपना था और हमें एक भी नहीं होने दिया, तो अब कैसे होने देंगे? तो आपका क्या ख्याल है कि हम इक़्तिदार प्लेट में नून लीग को दे रहे हैं और वो जाके मजदूर कुश पॉलिसी जो कि माजी में उसने अपनाई, हम उनको होने देंगे? ये तो भूल जाए, तो हो नहीं सकते इस सूरत में। दूसरी बात जो मोहतरम शौकत अज़ीज़ साहब कह रहे थे, जिस तरह उन्होंने हामिद रजा साहब की पार्टी में शमूलियत करके, और ये समझ रहे, मैं कि कानून की तालिब इल्म से बात आपको बता रहा हूँ, ये समझ रहे कि वहाँ शमूलियत करके और हमें रिजर्व सीटें मिल जाएगी। आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया है कि पार्टी तो PTI भी रजिस्टर्ड है, तो फिर इसके अलावा PTI के साथ रजिस्टर्ड के साथ उन्होंने जो लिस्ट एक जमा करना था रिजर्व सीटों के लिए, वो तो हामिद रजा साहब की पार्टी ने भी नहीं जमा किया होगा, और अगर जमा भी किया है तो उसने अपने लोगों को जमा किया होगा। ये हम
دوبارہ جمع کر دیں گے, پھر یہ ریزرو سیٹیں ہمیں مل جائیں گی, یہ کسی صورت میں اس کو نہیں مل سکتی ہے. بات تو ذہن سے نکال دیں, میں یہ کہوں گا. تو باقی دیکھیں کیا صورتحال بنتی ہے کیا نہیں بنتی ہے آپ کے سامنے. شوکت یوسفزئی صاحب, کراچی کی اگر صورتحال کی بات کریں, اب کراچی میں جماعت اسلامی بھی ہے, وہ کہتی ہے کہ ہم سے نشستیں چھینی گئیں, پیپلز پارٹی بھی کلیم کر رہی ہے. تو کراچی میں کیا عوامی مینڈیٹ ایم کیو ایم والا نہیں ہے؟ دیکھیے, آپ کو میں دلائل کے ساتھ بات کروں گا, وکیل ہوں. آپ تھوڑا سا یہ چیز دیکھ لیں کہ میرے حلقے این اے 242 میں جو 24 تاریخ کو ایک ہم نے الیکشن کمیشن نے جو لیٹر لکھا تھا ہماری پارٹی کے سیکرٹری جنرل نے, اور اس میں یہ کلیئر کٹ کیا گیا کہ یہاں پہ 259 لوگوں کو زندہ جلایا گیا, جس کو ایم کیو ایم کے مصطفیٰ کمال صاحب نے مانا بھی تھا کہ وہ یہاں پہ ہمارے لوگ ہیں, اور 33 زیادہ جعلی جو نا وہ قتل کیے گئے تھے. تو اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن نے کوئی, ڈپٹی کمشنر نے یہاں پہ 1 لاکھ روپے کے جو 100 کا بنڈل تھا وہ کھلے عام فروخت کیا ہے. چلو میں نہیں کہتا ہوں ڈپٹی کمشنر نے نہیں کیا, ہمارے جالوں نے 25 سے 30 ہزار ووٹ ہم نے چینے ہیں. تو 71,000 مصطفیٰ کمال صاحب کے ایکچوئل ووٹ تھے 3,800, اور 25 سے 30 ہزار جو ووٹ ہم نے اسی چینے, تو یہ میں ملا کے جو نا یہ ہو گئے 1 لاکھ ووٹ. تو میں یہ کہوں گا, تو اس کے بعد مجھے ایک بات بتا دے کہ جس کے اوپر کوئی سٹیمپ جعلی ہے, جس کے اوپر ساری چیزیں جعلی ہے, تو میں الیکشن کمیشن کے سامنے اور آپ کے سامنے یہ پورا تھیلا آپ کو بھر کے دکھا رہا ہوں, جس میں ایم کیو ایم کے سٹیمپ لگے ہوئے ہیں اور کاؤنٹر پارٹ سمیت. آپ کو پورے پاکستان میں ایسے ثبوت نہیں ملیں گے. کاؤنٹر پارٹ بھی موجود ہے, اور نیچے پتنگ کے اوپر سٹیمپ بھی لگا ہوا ہے, اور بیک سائڈ پہ کچھ نہیں ہے, اور یہ صوبائی حلقے کا ہے. اور اسی طرح ہے, یہ سارے ملا کے میرے پاس 25 سے 30 ہزار بیلٹ پیپر پڑے ہوئے. یہ بتائے کہ میں کس کے منہ پہ ماروں اس کو. نہیں, یہ کدھر سے آئے آپ کے پاس؟ یہ آپ کو سوشل میڈیا میں نظر آئے ہوں گے کہ ہمارے جالوں نے ایم کیو ایم کے غنڈوں سے چیرے گئے. میرے پیج پہ موجود ہے, سب موجود ہے. اور اس کے بعد جب ہم الیکشن کمیشن پہ وہاں پہ جب دیکھا کہ رینجرز بھی کھڑی ہے, پولیس بھی کھڑی ہے, اور اندر ان کے غنڈے اسلحے سمیت ہمارے خواتین پولیس اسٹیشن میں گھسے. اس کے بعد جب میں اندر گیا ہوں وہاں پہ, اور اندر جانے کے بعد ہم نے وہاں پہ جو شخص مصطفیٰ کمال کہتا تھا کہ میں آدھے گھنٹے میں پیپلز پارٹی کو ختم کر سکتا ہوں, جوتے چھوڑ کے بھاگے وہاں سے. اور پھر اس کے بعد ڈی آر او نے باقاعدہ الیکشن کمیشن کو لیٹر دیے ہے کہ بھائی یہاں کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہوئے. اس کے باوجود پریزائڈنگ افسر کو بلیک میل کر کے ایف آئی آر درج کی میرے خلاف. لیکن میری بھی ایک درخواست ہے, میں نے تو ضمانت لے لی ہے, میری بھی ایک درخواست ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب, کامران اختر اور ان کے جو جتائے گئے کینڈیڈیٹ فہیم احمد اور ان کے 25 سے 30 لوگ اسلحے سمیت پولیس اسٹیشن میں گھسے, اور وہاں پہ لوگوں کو یہ سارے بنڈل جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ چھینے گئے. یہ الیکشن رولز کا, الیکشن کا جو قانون ہے, الیکشن ایکٹ 2017 کا سیکشن 171, 172 اور 173, اس کے تحت پولنگ اسٹیشن پہ زبردستی گھسنا, وہاں پہ جو نا یہ اس طرح داندلی کرانا, اس کے تحت ایف آئی آر درج. آج میں نے سیشن کورٹ میں 22 کی پٹیشن داخل کی ہے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ پورے پاکستان میں اتنا بے نقاب الیکشن کمیشن نہیں ہوا ہے جو این اے 242 اتنا بے نقاب نہیں ہوا جتنا 242 کے اندر ہوا.